वेलकम बैक। रूसी तेल खरीदने की सजा, सदर ट्रंप ने मोदी का तेल निकाल दिया। भारत पर टैरिफ 25 से बढ़ाकर 50% कर दिया गया। 190 अरब डॉलर की भारत अमेरिका तिजारत खतरे में पड़ गई। सदर ट्रंप ने कहा, भारत को रूसी तेल खरीदने की कीमत देना होगी। रूसी तेल खरीदना बंद न किया तो भारत पर मजीद टैरिफ भी लगेगा। गैर मुल्की न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने तज्जिये में लिखा, पाकिस्तान ने अमेरिका से बेहतर मुआहिदा कर लिया। भारत के अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर लिखा, भारतीयों बराए मेहरबानी इस बात को समझो, मोदी के हाथ बंधे हुए हैं। सदर ट्रंप की बार बार धमकियों के बावजूद वजीर आजम मोदी की जवाब न देने की वजह अडानी के खिलाफ जारी अमरीकी तहकीकात हैं। मोदी और अडानी को डर है कहीं रूसी तेल के सौदों में माली ताल्लुक अया न हो जाए, इसी वजह से मोदी खामोश हैं। फील्ड मार्शल के सदर बनने की खबरें झूठ करार। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने सैयद आसिम मुनीर के सदर बनने की खबरें बेबुनियाद करार दे दी। बरतानवी जरीदे दी इकॉनमिस्ट को इंटरव्यू में लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सदर बनने की बातें मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। मार्का हक के बाद किए जाने वाले सियासी तज्जिये मुस्तरद करते हैं। एक सवाल पर तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, जारहियत की तो इस बार भारत के मशरिक से आगाज करेंगे। शुरुआत भारत के अंदर गहराई में हमला करने से होगी। भारत को समझने की जरूरत है कि वो भी हर जगह मारे जा सकते हैं। वतन अजीज की आधी से ज्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी ले चुकी है। नामी ग्रामी ब्यूरोक्रेट्स अब शहरियत लेने की तैयारी कर रहे हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का इंकशाफ, एक्स पर पोस्ट में कहा, ये मगरमच्छ अरबों रुपए खाकर आराम से रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे हैं। बुजदार का एक करीब तरीन ब्यूरोक्रेट बेटियों की शादी पर 4 अरब की सलामी वसूल कर चुका। बुजदार का एक करीब तरीन ब्यूरोक्रेट आराम से रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहा है। सियासतदान तो इनका बचा कुचा खाते हैं और चवले मारते हैं, न प्लॉट न गैर मुल्की शहरियत, क्योंकि इन्हें इलेक्शन लड़ना होता है। करक के इलाके अमानकोट में दहशतगर्दों की फायरिंग से 3 एहलकार और ड्राइवर शहीद हो गए। पुलिस का कहना है, शहीद एहलकार महमूद शाह, शाहिद, रऊफ और ड्राइवर शाहपुर सिक्योरिटी पर मामूर थे। फायरिंग से शहीद एहलकारों का ताल्लुक लकी मरवत और टांग से है। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने फितना हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के हमले की मजम्मत की। कहा, शुहदा की कुर्बानियां दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। पेशावर में पुलिस तफ्तीशी अफसर की 2 साथियों समेत टारगेट किलिंग। इंस्पेक्टर अली हुसैन की गाड़ी पर 60 से जायद गोलियों की बारिश की गई। 2 मोटरसाइकिलों पर 4 हमला आवरों ने निशाना बनाया। अदनान तारिक की रिपोर्ट। पेशावर के इलाके मिशनी गेट, वर्सक रोड, दरमंगी में टारगेट किलिंग के वाक़े में शहीद इंस्पेक्टर की नमाज जनाजा पुलिस लाइन पेशावर में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में पुलिस के आला हुकाम ने शिरकत की। रात को एक अंदरनाक किस्म का वाक़या हुआ जिसमें हमारे एक इंस्पेक्टर जो ऑफिसर इन्वेस्टिगेशन थे मिशनी थाने की, उनको शहीद किया गया। उनके साथ 2 उसके दोस्त भी थे। सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक 2 मोटरसाइकिल पर सवार 4 हमलावरों ने गाड़ी का ताकुब करते हुए अंधाधुंध फायरिंग की, जिससे इंस्पेक्टर अली हुसैन अपने 2 साथियों समेत शहीद हो गए। 2 मोटरसाइकिल से 4 बंदे थे। उन्होंने हेलमेट और मुंह ढांपे हुए थे। बहुत ही हाई लेवल के जो है ना ब्रेस्ट फायर किए गए क्लैशनकोफ और पिस्टल थे। जाए वक़ुआ से मुख्तलिफ बोर के 65 पोल बरामद हुए। कैमरामैन वाहिदुल्लाह के साथ अदनान तारिक, AR1 न्यूज़, पेशावर। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस वक्त मुल्क अहल और काबिल हाथों में है, चाहे वो अस्करी क़यादत हो या सियासी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में अपना घर स्कीम तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान और पंजाब का मुकद्दर अब साजिशों के नहीं खिदमत के हाथों में जाएगा। IG पंजाब को कह रही थी, आप कल एहतजाज का इंतजार कर रहे थे, कोई नहीं आया। लोगों को अकल आ गई। गालम गलोच, गिरबान पकड़ लो वाली सियासत हमारी कारकर्दगी से दफन हो गई। पाकिस्तान की क़यादत आज न सिर्फ मुखलिस हाथों में बल्कि अहल हाथों में, चाहे वो अस्करी क़यादत हो या वो सियासी क़यादत हो। IG साहब को मैं कह रही थी, कल इंतजार करते रहे, एहतजाज के लिए कोई आया ही नहीं। क्यों नहीं आ रहे लोग एहतजाज के? अकल आ गई। किसने कहा अकल आ गई? गाली गलोच, उसका गिरबान पकड़ लो, उसको ये कर दो, वो वाली जो सियासत है कारकर्दगी से दफन हो गई। फैलाने वाले क्या जाने कि खिदमत का मजा क्या होता। पाकिस्तान और पंजाब का मुकद्दर अब साजिशों के हाथों नहीं कारकर्दगी के हाथों लिखा जाएगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, हमसे नारवा सलूक रखा जा रहा है।
ارکان پارلیمنٹ کو نااہل کیا گیا. سپریم کورٹ کے باہر احتجاج نہیں کر سکتے تو بتائیں کس فورم پر جائیں. ملک اور جمہوریت کو بچایا جائے. آج پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹیرین نے ایک اور افسوسناک دن پارلیمان کے اندر گزارا ہے. ہم نے ریکویسٹ کی تھی 11:30 بجے کہ آج ہمارے 4 پارلیمنٹیرین ہمارے ساتھ جو ناروا سلوک رکھا جا رہا ہے, ہمارے پارلیمنٹیرین کو ڈسکوالیفائی کنوکٹ کیا جا رہا ہے, اس کے خلاف ہم 4 پارلیمنٹیرین آج سپیچ کریں گے. 2.5 گھنٹے کے بعد ہمیں موقع ملا. قوم کے سامنے 2-3 چیزیں رکھنا چاہ رہے ہیں. 5 دن کی بیرسٹر گوہر کی قیادت میں پی ٹی آئی ارکان کی پارلیمنٹ ہاؤس سے سپریم کورٹ جانے کی کوشش. اسلام آباد پولیس نے پی ٹی آئی ارکان پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ جانے سے روک دیا. پی ٹی آئی ارکان اسمبلی نے پارلیمنٹ کے مرکزی گیٹ پر ہی احتجاج کیا اور واپس پارلیمنٹ ہاؤس میں چلے گئے. پی ٹی آئی کی جانب سے سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا. پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو عمر ایوب اور شبلی فراز کے خلاف مزید کارروائی سے روک دیا. عمر ایوب اور شبلی فراز نے الیکشن کمیشن کی نااہلی کا فیصلہ پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا. عدالت نے الیکشن کمیشن کو 5 اگست کے نوٹیفیکیشن پر مزید کارروائی سے روک دیا. پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کہتے ہیں فیصل آباد کیس میں گواہوں نے ان کا نام تک نہیں لیا, پھر بھی سزا دے دی گئی. جیل میں تو نواز شریف اور زرداری کو ہونا چاہیے, یہ چینی چور ہیں, ان کی شوگر ملیں ہیں. کسی کو قید ہونا چاہیے. کا نام ہے نواز شریف اور اس کا نام ہے آصف علی زرداری, جو چینی چور ہیں جن کی شوگر ملے. اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی, اپوزیشن لیڈر سینٹ, اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی, ہمارے اور بہت سارے ساتھی, ان کو ایک فکٹیشس اور بوگس فیصل آباد کے کیس میں نااہل کیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان گواہان نے ہمارا نام تک نہیں لیا اور پھر بھی ہمیں اس پہ اندر ڈال دیا. پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنما زرتاج گل کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. زرتاج گل نے حفاظتی ضمانت کے لیے درخواست دائر کی تھی. دوران سماعت جسٹس فرا جمشید نے پوچھا ان کا تعلق ڈیرہ غازی خان سے ہے تو یہاں کیوں آئی ہیں. وکیل نے بتایا یہ صرف حفاظتی ضمانت چاہتی ہیں تاکہ عدالت تک رسائی دی جائے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ درخواست گزار کو اے ٹی سی نے سزا سنائی, انہیں گرفتار ہونا چاہیے. اسلام آباد, لاہور اور کراچی میں تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنوں کے خلاف مقدمات درج. 5 اگست کو دفعہ 144 کی خلاف ورزی, امن و امان میں مداخلت سمیت دیگر دفعات شامل. اسلام آباد میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر پی ٹی آئی کے 16 کارکنوں کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کیا گیا. جوڈیشل مجسٹریٹ نے پی ٹی آئی کی خواتین کارکنوں کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. مرد کارکنوں کو 3 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا. لاہور میں ریلی نکالنے اور احتجاج پر بغاوت, کار سرکار میں مداخلت اور چوری کے 10 مقدمے درج کیے گئے. پولیس کا کہنا ہے 129 افراد گرفتار کیے گئے. کراچی میں یونیورسٹی روڈ پر ریلی نکالنے اور ہنگامے کے الزام میں 550 کارکنوں پر مقدمہ درج کیا گیا. 12 کارکنوں کو گرفتار کیا گیا. اسلام آباد میں بارش سے چٹھا بختاور کا علاقہ زیر آب, گاڑیاں بہتی نظر آئیں, لوگوں نے چھتوں پر پناہ لی. ریسکیو اداروں کی ہنگامی کارروائی کے بعد علاقہ کلیئر کر دیا گیا. غلام اویس کی رپورٹ. اسلام آباد میں صبح بارش برسی تو سیلابی ریلے سے پاک روڈ سے ملحقہ چٹھا بختاور کا علاقہ زیر آب آ گیا. مونسون کے بادل ایسے ٹوٹ کر برسے کہ جلد تھل ایک ہو گیا. سیلابی ریلا گلیوں میں داخل ہوا تو گاڑیاں اور گھریلو ساز و سامان تیرتا دکھائی دیا. شہری جان بچانے کے لیے گھروں کی چھتوں پر چڑھ گئے. یہ جو نالا ہے اس کی صفائی کر کے اس کا جو پرانا کیپیسٹی ہے کوئی اس کو بحال کریں. ریسکیو اداروں نے ہنگامی امدادی کارروائی کے بعد علاقے کو کلیئر کر دیا ہے, جس کے بعد چٹھا بختاور کے متاثرہ علاقوں میں معمول کی زندگی لوٹ آئی ہے. تو پانی بہت زیادہ تھی یہاں پہ, مطلب نالا بھی اوور فلو ہو گیا تھا, تو ابھی الحمدللہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں. ہمارا دکان کا اندر پانی چلا گیا ہے, بہت زیادہ تباہی کیا. میرا خود تقریباً اتنا پانی گیا تھا نا, تو بہت زیادہ نقصان کیا ہے.
ریسکیو ذرائع کے مطابق فلیش فلڈ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم رہائشیوں کا قیمتی گھریلو سامان سیلابی ریلے کی نظر ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ آئندہ 48 گھنٹوں تک جاری رہے گا۔ کیمرامین عادل شہزاد کے ساتھ غلام اویس، ARY نیوز، اسلام آباد۔ بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں کلاؤڈ برسٹ تباہی کی داستان چھوڑ گیا۔ بھارتی فوجیوں سمیت 100 افراد لاپتہ، کم از کم 5 ہلاک ہو گئے۔ دھارالی گاؤں میں بھارتی فوجی کیمپ بھی تباہ ہو گیا، کم از کم 11 سپاہی لاپتہ ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے انتہائی خوفناک منظر تھا، لوگوں کو بھاگنے کا موقع تک نہیں ملا۔ پانی، کیچڑ اور پتھروں کی زد میں جو آیا بہا لے گیا۔ 190 افراد کو بچا لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب میں مزید پروگرامز کا اعلان کر دیا۔ بے گھروں کو مفت پلاٹ ملیں گے، 2000 پلاٹ سے شروعات ہوگی۔ 1 سال کے اندر ہر گھر تک پانی پہنچایا جائے گا۔ 1100 الیکٹرک بسیں آئیں گی، کرایہ 20 روپے ہوگا۔ الیکٹرک بسیں پورے پنجاب کے لیے آ رہی ہیں۔ اب ہم جو اسکیم لا رہے ہیں وہ ان لوگوں کے لیے جن کے پاس زمین نہیں ہے۔ 2000 پلاٹ سے میں شروعات کر رہی ہوں، بالکل فری، 1 سال کے اندر گھر کی دہلیز تک صاف پینے کا پانی پہنچائیں گے۔ 1100 الیکٹرک بسز آ رہی ہیں جس کا کرایہ صرف 20 روپے۔ کہیں بھی جانا ہو کسی بھی شہر میں آپ کو صرف 20 روپے چاہیے۔ ART بس میں میں نے ایک ٹیسٹ ڈرائیو لی ہے، 300 پیسنجر بیٹھتے ہیں، جو دیکھنے میں ٹرین اور بس کا امتزاج ہے۔ بسیں صرف لاہور کے لیے نہیں آ رہی، پنجاب کے ہر شہر کے لیے الیکٹرک بس آ رہی ہے۔ کراچی کو اضافی پانی کی فراہمی کے منصوبے، ہب کینال 2 میں شگاف کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ میئر کراچی کا بیان بھی سامنے آ گیا، کہا کینال کی ٹیسٹنگ کے دوران 2 مقامات پر کچھ مسائل سامنے آئے، انہیں دور کر لیا گیا۔ ARY نیوز کی ٹیم نے شگاف کے مقام کا دورہ کیا، متاثرہ مقام پر کام کا جائزہ لینے کے لیے میئر کراچی مرتضی وہاب بھی پہنچے۔ افضل پرویز کی رپورٹ دیکھیے۔ تعمیر ہب کینال 2 ہے، ٹیسٹنگ کے دوران ٹوٹ چکی ہے۔ پرانی کینال پہ پانی بہہ رہا ہے اور نئی کینال آپ کے سامنے موجود ہے۔ کراچی کو 100 ملین گیلن پانی کی فراہمی کا منصوبہ، افتتاح سے چند روز پہلے ہب کینال 2 میں 2 مقامات پر شگاف۔ میئر کراچی نے بتایا پہلا نقص 25 روز پہلے، دوسرا نقص جمعے کو سامنے آیا۔ 25 دن پہلے ایک واقعہ ہوا جس کو ایڈریس کر لیا گیا، اور ایک واقعہ جمعے کے روز ہوا جس کو اگین ایڈریس کر۔ ARY نیوز کی ٹیم جائے موقع پر پہنچی اور اصل صورتحال اپنے ناظرین کے سامنے لائی۔ بند مراد کا یہ وہ مقام ہے جہاں سوشل میڈیا میں بتایا گیا تھا کہ زیر تعمیر ہب کینال 2 ہے، ٹیسٹنگ کے دوران ٹوٹ چکی ہے۔ ہب کینال 2 میں ٹیسٹنگ کے دوران شگاف پڑنے کی ویڈیو وائرل ہوئی تو میئر کراچی نے خبریں بے بنیاد قرار دے دی، کہا تمام کام معیار کے مطابق ہوا۔ 10 مہینے کے اندر تقریباً کام کمپلیشن پہ ہے۔ اگر یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے یہ درست ہوتا تو 13 اگست 2025 کو اس کنال کا افتتاح نہیں کیا جا رہا۔ ARY نیوز کی ٹیم نے انجینئر اور مزدوروں سے بات کی، انہوں نے بتایا ہر 1 کلومیٹر پر ٹیسٹنگ کی جاتی ہے۔ مزدور اور انجینئر کام کر رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہر 1 کلومیٹر پر مشتمل جو نئی ہب کینال 2 ہے اس کی ٹیسٹنگ کی جاتی ہے، جہاں لیکیج ہوتی ہے پانی کو روک کر اس کام کو تیزی سے کیا جاتا ہے۔ سوشل میڈیا پر خبریں چلی تو میئر کراچی نے ہب کینال 2 کا دورہ کیا۔ کراچی واٹر کارپوریشن حکام، انجینئر اور منصوبے کی ٹیم بھی ساتھ تھی۔ ماہرین نے منصوبے کو مکمل اور محفوظ قرار دیا۔ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ بہہ گیا، یہ جواب ہے کہ ہاں پرانی کینال پہ پانی بہہ رہا ہے اور نئی کینال آپ کے سامنے موجود۔ اس موقع پر کراچی واٹر کارپوریشن نے ہب کینال 2 کا کام مقررہ وقت سے قبل مکمل کرنے کا اعلان بھی کر دیا۔ منصوبے کا افتتاح 13 اگست کو چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کریں گے۔ اور کراچی کے علاقے بہادرآباد عالمگیر روڈ کے قریب پانی کی لائن پھٹ گئی، 3 گھنٹے سے زائد تک پانی ضائع ہوتا رہا، ہزاروں لیٹر پانی بہہ گیا، سڑک تالاب بن گئی۔ لائن مرمت کے بعد چرنگی کے اندر زمین سے پانی رسنے لگا۔ واٹر بورڈ کا عملہ وضاحتیں دیتا رہا کہ لائن سے نکلنے والا پانی کچھ دیر میں خود بند ہو جائے گا۔ مرمت کے بعد شرف آباد جانے والے پانی کی لائن بھی بلاک ہو گئی اور مین لائن کی وائل پھٹ چکی ہے اور پانی کی لائن پھٹی ہے۔ گورنر ہاؤس سندھ میں مارکہ حق اور جشن آزادی کی تقاریب کا سلسلہ جاری ہے۔ ایران اور عمان کے سفارتکاروں کی شرکت۔ گورنر سندھ نے اپنے خطاب میں کہا
मार्काए हक में पाकिस्तानी कौम पूरी कुव्वत से अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी रही। पाक अफवाज ने भारत का गुरूर और उसके 5 जहाज खाक में मिला दिए। सेनेट की कायमा कमेटी बराए इत्तलात और नशरियात ने रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर तारिक अली विर्क को हब्से बेजा में रखने पर IG पंजाब, RPO रावलपिंडी, CPO रावलपिंडी को तलब कर लिया। रावलपिंडी के थाना न्यू टाउन के SHO की मौतली का भी हुक्म दिया। कमेटी चेयरमैन सेनेटर अली जफर ने एडिशनल सेक्रेटरी बराए वफाकी वजारत दाखिला से इस्तफसार किया। आपको कहा था थाना न्यू टाउन के SHO, CPO और RPO को लेकर आए, वो क्यों नहीं आए? वफाकी वजीर अतातार ने बताया, मामला मेरे पास आया तो PFUJ से माजरत की। कमेटी ने वजारत दाखिला को सख्ती से हिदायत की अफसरान को आइंदा इजलास में पेश करें। कराची के इलाके औरंगी टाउन में शहरियों ने मार कर एक डाकू हलाक कर दिया, दूसरे की हालत भी गैर है। 3 डाकू मोटरसाइकिल मैकेनिक की दुकान लूटने पहुंचे थे। तफसील क्या है सलमान लोधी से जान लेते हैं। जी सलमान। औरंगी टाउन डाखाना के करीब ये सेक्टर 8 है। 3 मुसल्लह डकैत लूटमार करने आए थे तो करीब मौजूद लोगों ने हिम्मत दिखाकर तीनों डकैतों को पकड़ लिया और मार कर शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। अभी एक डाकू को अस्पताल जब मुंतकिल किया गया तो पता चला कि वो को इंतकाल कर चुका है। 2 की हालत भी इंतहाई तशवीशनाक बताई जा रही है। पुलिस हुकाम का ये कहना है कि मारे गए डाकू के कब्जे से एक मोटरसाइकिल और 2 हथियार भी बरामद हुए हैं। शहरी ये कहते हैं कि 3 अफराद लूटमार करने आए थे और जो तीनों के तीनों शहरियों ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। बहुत शुक्रिया सलमान। खबरें और भी हैं लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। कोच मिला ना सपोर्ट, फिर भी तमगा जीत लिया। वर्ल्ड मास रेसलिंग चैंपियनशिप के सिल्वर मेडलिस्ट उसामा बट की वतन वापसी। आबाई शहर गुजरांवाला पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। दोस्तों ने भंगड़े डाले, पत्तियां निछावर की, चैंपियन एथलीट को कंधों पर उठा लिया। उसामा ने मंगोलिया में हुई चैंपियनशिप में चांदी का तमगा जीता। कौमी एथलीट ने अपनी नजरें एशियन चैंपियनशिप पर मरकूज कर ली। मेरा अगला दम पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल लेकर आना है। 2 मंथ बाद एशियन चैंपियनशिप है पाकिस्तान में, इंशाल्लाह उसमें पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल हासिल करके लाऊंगा। हमारी यही कोशिश रहेगी। 2 मंथ बाद हमारी एशियन चैंपियनशिप आ रही है, हम दोनों भाई पार्टिसिपेट करेंगे और अपने मुल्क का नाम रोशन करेंगे। खवातीन क्रिकेटर्स के मुआवजों में 50% इजाफा। PCB ने नए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया। 20 खिलाड़ियों को 5 कैटेगरी में कॉन्ट्रैक्ट दिए गए हैं। नौजवान प्लेयर्स के लिए इमर्जिंग कैटेगरी भी मुतारिफ। नंबर 1 T20 बॉलर सादिया इकबाल, फातिमा सना, मुनीबा अली और सिद्रा अमीन A कैटेगरी में शामिल हैं। दरियाए सिंध में वाफिर पानी मौजूद लेकिन शहरी अब भी महरूम। जिला कंबर शहदाद कोट की नहरें खुश्क पड़ी हैं। किसान और शहरी पानी से महरूमी पर सड़कों पर निकल आए। यूसुफ कंबो की रिपोर्ट देखिए। ज़रूरी पानी की किल्लत के खिलाफ किसानों, काश्तकारों और शहरियों की बड़ी तादाद ने धरना दिया और शदीद नारेबाजी की। दरिया में इतना जो पानी है तो कि सैलाब आने की सूरत आई। हमारे पास पीने के लिए पानी नहीं है। एक तरफ दरियाए सिंध में वाफिर मिकदार में पानी मौजूद है तो दूसरी जानिब जिला कंबर शहदाद कोट की 18 से जायद नहरों में ज़रूरी पानी की शदीद किल्लत है। आबादगारों का कहना है कि फौरी तौर पर तमाम नहरों में ज़रूरी पानी फराहम किया जाए ताकि धान की फसल काश्त की जा सके। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिर वक्त इतना ही।